पहली कॉल हम रिसीव करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू भाई। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मुफ्ती साहब को मेरा सलाम। मौलाना क्यों वालेकुम अस्सलाम। नदीम नदीम खान। जी नदीम खान बोल रहा हूँ उसमें। जी नदीम, क्या सवाल है? एक या जी दो? सब भाई, दो सवाल हैं सब भाई मेरे। ज़रूर। जी एक सवाल तो एक साहब साहब है, वो पूछ रहे थे कि एक मसला है उनका, कबूतरों का मसला है उनका कुछ। क्या मसला है? जी वो जैसे कबूतर होते हैं ना, कबूतर को दाना डालते हैं हम। हम्म। हाँ तो उनके एरिया में क्या है, वहाँ पे एक जगह बनाई हुई है बहुत बड़ी। अच्छा। अब बीच में कबूतर को सब लोग उधर दाना डालते हैं, लेकिन बीच में जो बिल्डिंग है ना, घर है उनके, हम्म। वो कबूतर क्या करते हैं, वो चारों तरफ बैठ जाते हैं उन बिल्डिंगों के, उनकी बालकोनी में जाके इसमें सारा, और फिर उसके उनमें सारा पूरा गंदगी करते हैं वो लोग, वो कबूतर सारे अच्छा सारे घरों में। वो घर वाले परेशान है उधर, जितने भी एरिया है ना वाला, जी। इतना बुरा हाल है उनका कि कबूतर की गाड़ियों को पूरी खराब कर देते हैं, पूरी गाड़ी जितनी खड़े रहते हैं ना। जी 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 बहुत लिमिट से जाते हैं, वो सफाई भी कराते रहते हैं। तो वो ये पूछ रहे थे कि उसके बारे में यह है कि इसमें मतलब कबूतरों को दाना डालना कैसे है, और इसके लिए क्या एहतियात करनी चाहिए, क्या है इसके लिए, थोड़ा तफसील से बताएं, क्योंकि बहुत परेशान है वो। इसमें वो ये भी पूछ रहे थे ये किस हदीस से साबित है, किससे, ये भी मालूम करना चाह रहे थे वो। अच्छी बात है। जी और जी दूसरा उनसे। सवाल क्या है भाई? जी दूसरा सवाल मेरा साहब भाई ये है कि इसमें ना एक एक लड़की है। हम्म। हाँ उस लड़की का क्या हो, बचपन में ना उसका निकाह कर दिया गया लड़की का उसका। अच्छा। मतलब कम उम्र में, वो 14-15 साल की लड़की थी, वो लड़का था, कुछ मसला होगा, कुछ तो उनका निकाह हो गया दोनों का। जी। तो अभी जब वो बालिग हुए, अभी जैसे उसको बोला गया शादी रुखसती के लिए, जी। तो उस लड़की ने इनकार कर दिया उसको हम्म। ले जाने के लिए। मेरे घर वालों ने सबने मतलब कुछ मसला तो फिर लेके नहीं गए उसको। तो उसके बाद उसके मेरे को ये मसला यह मालूम करना है कि जैसे वो लड़की घर पे नहीं गई, निकाह भी हो गया उसका, हम्म। अपने घर पे ही रही लड़की, वो लड़के के साथ नहीं गई वो। हम्म। और अभी क्या कर रहा है, उसको उसको इज्जत करना चाहिए ना, इसको इज्जत करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। और वहां पे क्या हुआ, उस लड़की ने इज्जत नहीं की अभी तक, और उसका दूसरा निकाह हो रहा है। अच्छी बात है। जी ये मसला है कि इसमें क्या है। इंशाल्लाह जवाब आएगा जी, इंशाल्लाह ज़रूर। ये आसान जी मसला जी है ये क्योंकि जल्दी आया से, क्योंकि वो सुन रहे हो, क्योंकि आज ताज़ा ही मसला है बिल्कुल जी। नया। इंशाल्लाह ताला ज़रूर जवाब जी आएगा। अल्लाह ताला हिफाज़त फरमाए उन पर। अल्लाह आमीन। बहुत शुक्रिया भी आपका। जी ठीक है, जज़ाकल्लाह। बारक अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फी अमान अल्लाह जी। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी भाई। हेलो। जी जी भाई अस्सलाम वालेकुम। महमूद भाई कैसे हैं आप? लास्ट जुम्मे का मेरा सवाल था, हाफिज साहब को सलाम बोलिए हमारी तरफ से। वालेकुम अस्सलाम। कंफ्यूजन था कि मेरी वालिद साहब के जो प्रॉपर्टी के बारे में जिक्र किया था, जी। उस के सवाल के मेरे को लास्ट टाइम जो जवाब मिला है मेरे को, मैं बोलने में कंफ्यूज हो गया। मेरी वालिदैन जो है आप लोग समझ के हयात हैं, तो मैं चाह रहा था कि डिटेल से बताऊं आपको, तो वो मैं लास्ट जुम्मे का मेरे को समझ में नहीं आया था। अच्छा ऐसा हुआ था कि मेरे बड़े भाई साहब जो प्रॉपर्टी है, वालिदैन की जिंदगी में उन्होंने वालदा से ले लिए थे, मीन्स वालिद साहब अच्छा से वालदा से मिलके ले लिए थे, जबकि जी भाइयों को खबर नहीं थी। तो भाई साहब का फिर बड़े भाई साहब का इंतकाल हो चुका। जी जब ये प्रॉपर्टी वालिदैन वालिदा वालिद साहब भी गुजर गए थे, फिर बाद में वालदा जिंदा थे। उन बाद में जो है जो प्रॉपर्टी डिस्ट्रीब्यूट की गई है, जी तो हमारे वालिद साहब जो है, वालदा जो है, हमारे 6 भाइयों में 5 भाइयों को हमारे को दे दिए। एक भाई जो है, जो बड़े भाई जो इंतकाल हो चुका था वालदा की जिंदगी में, वालदा भी अब वफात पा चुके। तो उस टाइम पे वालदा ने बोले कि आपका हिस्सा, मेरी बावज को बोले कि आपका हिस्सा नहीं बनता। तो 5 भाइयों को बुक बना दिए। अब वो लोग चाह रहे कि ये हिस्सा उनको मिलना उसके अंदर से, जबकि 5 प्रॉपर्टी हमारी वालिदा ने कर चुके उनकी हयात के टाइम पे। उसके बाद उनकी फौत हुई, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। आमीन बट सुबह अब आमीन। वो लोग कोशिश के केस डालेंगे, वो डालेंगे, ये चक्कर में लड़े झगड़े कहाँ तक जायज है? अगर जायज है इस्लाम में, जरूर भाया देने की राजी है, लेकिन बाई फोर्स करके लेना, दिलों में खराश रहना, वो मैं मुनासिब नहीं समझ रहा था। इसलिए लास्ट टाइम का जुम्मे में मेरे को कंफ्यूज था, इसलिए माजरत चाहता हूँ आपसे मैं। कोई बात, आपका नाम आप मुझे याद नहीं। मोहम्मद गौस पाशा है। मोहम्मद गौस पाशा साहब। जी इंशाल्लाह जी, लास्ट टाइम में सवाल किया था, जी भाई, माफी चाहता हूँ भाई मैं। कोई जी मसला नहीं है। चलिए इंशाल्लाह ठीक जवाब है आएगा भाई। सर, ठीक है ना। बहुत शुक्रिया भी आपका। फी अमान अल्लाह। अगली कॉल लेते हैं।
अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। अलैकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरा नाम अमजद इकबाल है। जी अमजद भाई। सवाल है ये कि शब महराज और शब कदर, तो ये क्या चीज़ें हैं? क्योंकि अक्सर और बेशतर पाकिस्तान में मैसेज चलते हैं कि इस रात में इतनी इबादत करो तो इतने अपना सवाब मिलेगा आपको, तो इतने सालों का सवाब होगा जी। और इतना ये होगा। तो इसमें जो हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महराज पे गए थे, तो वो कौन सी रात थी? शब महराज थी कि शब कदर थी या लैलतुल कदर थी या क्या था? तो ये थोड़ा सा तफसील के साथ जवाब चाहिए। दूसरा ये है कि जो लोग मैसेज करते हैं मोबाइल के ऊपर कि आप ये मैसेज आगे फॉरवर्ड कर दो तो आपको इतनी खुशी मिलेगी, तो कसम है कुरान की या कलमे की कसम उठाते हैं, तो ये सब क्या है या इसकी हकीकत क्या है? थोड़े से जवाब और रोशनी चाहिए, किताब और सुन्नत की रोशनी। इंशाअल्लाह। क्यों झूठी कस्में खाते हैं? सिर्फ और सिर्फ अपने फॉरवर्ड बढ़ाने के लिए, या सिर्फ और सिर्फ क्योंकि उस बात में, उस चीज में इतनी हकीकत होती नहीं है। अच्छी बात है जी। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। बहुत शुक्रिया आपका। सामीन, हमारा टेलीफोन नंबर है 44344377। आप इसमें से किसी यानी अभी आप रब्ता कायम फरमा सकते हैं 443443 नंबर पे। अगर आप रब्ता कायम फरमाएँ तो अपने सवालात पेश करवा सकते हैं। प्रोग्राम है नूर इस्लाम उर्दू रेडियो से। अभी इस वक्त तो वरना कोई कॉल नहीं बल्कि आ गई। चलिए शुक्रिया, ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। 107 चैनल है जी 107 है और 44344377 फ़ोन नंबर है जी। क्या मौलाना नाम? साहब से करवाइए प्लीज। वालेकुम अस्सलाम। नाम क्या भाई आपका? सलाम वालेकुम, मेरा नाम हुसैन है। हुसैन भाई, जी जी। क्या सवाल मेरा है? सवाल मेरा सवाल ये है कि मैं पाकिस्तान में था उसी टाइम तकरीबन 3-4 साल पहले। तकरीबन मेरे से एक बच्चा एक्सीडेंट में लग गया था। वो एक्सीडेंट मेरा हो गया था, एक बच्चा मेरे सामने आ गया एकदम और मैंने उसको मार दिया। 8-9 साल का बच्चा था, एक हादसा हुआ था। तो अभी उसके मतलब एक मुतव्वा ने मेरे को बताया था, एक दोस्त ने पूछा था मुतव्वा से, एक मौलाना साहब से, तो बोला नहीं ये 2-3 महीने के रोजा रखेगा और अलासुर रोजे रखेगा। तो मैंने तो कसदन नहीं मारा था सर। तो ये इस सवाल है मेरा। अच्छी बात है। जी जी इंशाअल्लाह ताला जवाब आएगा भाई। बस सिर्फ रोज़ों का सवाल है, और कोई मसला तो नहीं है? नहीं बस ये सवाल था मेरा कि मैं एक बच्चा को मारा था एक्सीडेंट में, 8-9 साल का बच्चा था। तो मेरे को क्या करना चाहिए? मेरे पर कुछ है या नहीं है? जी भाई, ये कत्ल ख़ता में आता है और इसका जवाब वरना इंशाअल्लाह तफसील दे देंगे। बड़ा मसला नहीं है, इंशाअल्लाह वादी हो जाएगी। थैंक यू सर, थैंक यू। बहुत शुक्रिया आपका भाई। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी मेरे 2 सवाल है। नाम बता दें। नाम अब्दुल माजिद। अब्दुल माजिद भाई, खुश आमदीद। पहले शुक्रिया, आपने नंबर दोहराया क्योंकि मैं पुराने नंबर पे ट्राई कर रहा था जो लग नहीं रहा है। जी भाई। हाँ जी। पहला सवाल यह है कि नॉर्मली ड्यूटी फ्री के ऊपर जो है कुछ सामान जो है ऐसा मिलता है जो नॉर्मल नहीं मिलता है। जी। तो इसके अंदर सिगरेट भी होती है, शराब भी होती है। तो अगर कोई नॉन मुस्लिम या कोई मुसलमान सिगरेट अगर मंगाता है वहां से, तो अगर मैं एज ए मुस्लिम उसको लेकर आऊँ तो ये जायज है मेरे लिए? कहाँ तक जायज है? मतलब गुनाह होगा मुझे? दोस्ती के इसके मतलब दायरे के अंदर कर सकता हूँ मैं या नहीं? सिगरेट की बात हो रही है शराब की? नहीं, शराब अगर होगा तो नॉन मुस्लिम्स के लिए, अगर सिगरेट है तो मुस्लिम्स के लिए। अच्छा। और पीते हैं थोड़ा कुछ लोग, क्योंकि उधर उनको कुछ ब्रांड्स मिलते हैं उधर जो बाहर नहीं मिलते, इसलिए कभी ट्रैवल करते हैं तो लोग मंगा लेते हैं। अच्छी बात है, इंशाल्लाह। हाँ, ये एक सवाल है। दूसरा सवाल है, अभी जो क्या बोलते हैं शब महराज, अभी जो 15 शाबान को जो आने वाला है, तो उस वक्त जो है लोग पता नहीं कुछ रोजा रखते हैं, कुछ लोग जो है बोलते हैं ये रोजा रखना चाहिए, जरूरी है, पैगंबर ने रखा है। फिर कुछ लोग बोलते हैं कि इससे इबादत जो है पूरे साल की इबादत के बराबर होती है, जैसे लैलतुल कदर होती है उसको उसके बराबर बताते हैं। तो ये कहाँ तक सही है? इंशाल्लाह जवाब आएगा जी। बहुत शुक्रिया आपका। बारकल्लाह फीकुम, फी अमानिल्लाह। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
मेरा नाम हकीकुल्ला है। हकीकुल्ला। जी जी जी, मेरा सवाल था, पहला सवाल क्या? जी, मेरा बच्चे का मैंने हकीका नहीं कर पाया था पहले, अच्छा और तो हकीका भी करना था, और साथ में माँ बाप का वो खाना हमारे इधर करते हैं, तो खाना भी एक साथ कर सकते क्या? माँ बाप का खाना यानी जो हमारे यहाँ फौत हो जाने के बाद करते हैं, उस खाने का जिक्र कर रहे हैं आप? जी जी, लेकिन अभी माँ बाप तो जिंदा ही हैं, लेकिन वो बोलते हैं हमारे इधर बोलते हैं कि कर दो, जिंदा हैं उस टाइम भी कर दो खाना। अच्छा तो वो करना है, और हकीका दोनों एक साथ कर सकते क्या? अच्छी बात है। और दूसरा सवाल है कि मेरे अब्बू को पैरालाइज हो गया था, तो उनका दिमाग अभी बराबर काम नहीं करता है, तो वो नमाज वमाज पढ़ने जाते नहीं, कभी जाते हैं तो कुछ उल्टा सीधा करने लगते हैं, तो क्या उनके लिए क्या कर सकते हैं? अच्छी बात है। ठीक है जी, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाह फीकुम जी, बहुत शुक्रिया आपका। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं मोहम्मद आमीन बोल रहा हूँ इंडिया से। जी मोहम्मद आमीन साहब, खुश आमदीद। हाँ, अल्लाह हाफिज़। क्या सवाल है भाई? हमारा सवाल ये है कि जैसे एक बड़ा जानवर है, तो उसमें मतलब हकीका भी हो सकता है और कुर्बानी भी हो सकता है कि नहीं? अच्छा। और दूसरा सवाल ये है जी, जैसे हम नमाज पढ़ने के लिए नियत बांधते हैं जी, तो मतलब नियत बांधना जरूरी है या तो नहीं? नियत बांधने से मुराद आपकी अल्फाज अदा करना वो पूछ रहे हैं या इरादा से? जी जी जी, जैसे हम नियत बांधने के लिए खड़े हुए तो मतलब हमको मुंह से बोलना जरूरी है या तो दिल में ही रहना चाहिए? अच्छी बात है, इंशाल्लाह वो चीज हम इंशाल्लाह जरूर जवाब आएगा जी। हाँ, ये दो जवाब चाहिए जी ज़रूर, इंशाल्लाह, खुदा करे कि आज ही बारी आ जाए इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका भाई। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये कॉल है, ये भी ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई। ये तो बहुत शोर है, इतना मुश्किल हो जाएगी। तो जवाबात की तरफ आने से पहले हम आते हैं आज की दुआ की तरफ। बहुत मुख्तसर और बहुत जामे दुआ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाई है। ये दुआ हमें अहादीस की मुख्तलिफ़ किताबों में मिल जाएगी। तिरमिज़ी में है, इमाम बुखारी इसे अपनी किताब अल अदबुल मुफ़रद में लेके आए हैं। उनके अलावा अलबानी साहब ने इब्ने माजा की अहादीस पर उनका तखरीज करते हुए इस हदीस को सही बताया है। इसी तरह ये दुआ और ये हदीस मुस्नद इमाम अहमद में भी मौजूद है। दुआ के अल्फाज हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अल यकीना वल अफ़्वा वल आफ़ियता फ़िद दुनिया वल आखिरा। बहुत मुख्तसर दोबारा पेश किए देते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल यकीना वल अफ़्वा वल आफ़ियता फ़िद दुनिया वल आखिरा। थोड़ी सी रफ्तार तेज़ की है ताकि आपके लिए कानों से मानूस दो अल्फाज हैं, अल अफ़्व वल आफ़िया और दुनिया वल आखिरा, इसमें आसानी हो जाएगी समझने में, याद करने में। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल यकीना वल अफ़्वा वल आफ़ियता फ़िद दुनिया वल आखिरा। ये है हमारी आज की दुआ। और इसके तशरीह के हवाले से अगर करना चाहें तो वो बहुत ज़्यादा तशरीह हो सकती है, लेकिन मुख्तसर ये कि यकीन वो यकीन कि जिसमें किसी शक व शुबे का एक ज़र्रा भी ना हो, पुख्ता यकीन। और आम तौर पर अगर किसी के पास मालूमात हों तो उसे कहते हैं कि मेरे पास मारिफत है, मेरे पास जानना है, मैं जानता हूँ, इससे वाकिफ़ हूँ। लेकिन एक होता है इल्मुल यकीन, के इल्मुल यकीन वो इल्म कि जिसकी सही होने पर कोई शक ना हो। इस तरह यकीन और ईमान दोनों एक दूसरे के मुतरादिफ के तौर पर भी इस्तेमाल होते हैं कि हमें
इस बात पर ईमान है, हमारा इस पर यकीन है कि अल्लाह मौजूद है, अल्लाह ताला ने किताबें भेजी हैं, अल्लाह के आखिरी रसूल हैं, अल्लाह ताला क़यामत के रोज़ सबको जमा करेगा, ये है हमारा ईमान और इस पर हमारा यकीन है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें यह दुआ सिखाई है कि हम अल्लाह ताला से अल यकीन मांगें कि अल्लाह हमारे ईमान में, हमारे यकीन में कहीं कोई कोताही ना आने पाए, इसलिए हम तुझसे अल यकीन मांगते हैं। फिर अल-अफ़्व वल आफ़िया, अफ़ कहते हैं दरगुजर कर देने को, माफ़ कर देने को। तो अल्लाह ताला हम इंसान होने के नाते से जो भी हम गुनाह हमसे सरजद हुए, अल्लाह ताला उन गुनाहों को माफ़ कर दे, ख़ताएँ हो गई उन्हें माफ़ कर दे। आफ़िया उससे भी ज़्यादा जामे लफ्ज़ है कि ख़ताएँ होने से पहले ही तो हमें अपनी आफ़ियत में ले ले, हमसे ख़ताएँ ना करा, हम ख़ताएँ ना करें, हम गुनाह का इर्तिकाब ना करें, हर शर से हम महफूज रहें। हर शर वो दीनी लिहाज से, दुनियावी लिहाज से, सेहत के लिहाज से, माल के लिहाज से, बच्चों के लिहाज से, बीवी जितनी भी आपकी इसका जो दायरा जितना वसी करना चाहें, सारी चीज़ें इस एक लफ्ज़ में आ जाती हैं और वो है अल-अफ़्व। तो अल्लाह के रसूल ने अल यकीन, अल-अफ़्व और अल-आफ़िया की दुआ मांगी है और हमें बताया है कि हमें भी ये दुआ मांगनी चाहिए। और इस मौज़ू पर मज़ीद अगर कुछ मौलाना इज़हार ख़याल फरमाना चाहें तो हमें खुशी होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अब्दिही व रसूलिही नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन, अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस सब बेशक प्यारे नबी का जो कलाम है कि इन्नी उअतितु जवामिअल कलिम, कि अल्लाह ताला ने प्यारे नबी को जवामिअल कलिम से नवाजा कि अल्फाज मुख्तसर होते हैं लेकिन उनके माने जो है वो बहुत ज़्यादा होते हैं, कसीर होते हैं। तो यकीन और अफ़्व और आफ़ियत, इन तीनों के बारे में आपने जो दुआ के अल्फाज सिखाए हैं, तो हम तशरीह के बजाय यही हिम्मत अफ़ज़ाई करेंगे कि सामीन हमारे भाई बहन इस दुआ को याद करें और उसके बाद इसको कसरत से जब कभी मौका मिले उठते बैठते नमाज़ों में, नमाज़ों के अलावा इसको दोहराते रहें, क्योंकि जहाँ तक तशरीह की बात से भाई ने तशरीह कर दी है, मज़ीद तशरीह की जो है इसमें कोई गुंजाइश नहीं रहती। बस यही खुशी की बात है कि नई दुआ हमको मिली है। सामीन से गुजारिश है कि इसको पाबंदी से पढ़कर दुनिया व आखिरत में फ़ायदा हासिल करें। जी सैयद भाई, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। और अब आते हैं आज के सवालात की तरफ। नदीम खान साहब का सवाल कि उनके इलाक़े में कोई साहब कबूतरों को दाना डालते हैं, कोई जगह मखसूस है, कबूतर वहाँ आते हैं, दाना खाते हैं और इंतज़ार में, या मामूल ये है कि वो आसपास की जितनी बिल्डिंग्स हैं उनके छतों पर, उनके मुंडेरों पर बैठ जाते हैं तो गंदगी फैला देते हैं और उनकी गंदगी वहाँ की गाड़ियों तक भी पहुँचती है और गाड़ियाँ ख़राब होती हैं, लोग गाड़ियाँ धुलाते हैं। इस तरह की जो परेशानी लाहक है, तो ऐसे में पूछ रहे हैं कि क्या वाकई इसकी कोई दलील है कि कबूतरों को दाना डालना चाहिए, इसकी फ़जीलत है, इस पर सवाब मिलेगा, या ये कि काम बंद कर दिया जाए? जी साहब भाई, इसके बारे में हम ये बात कहेंगे कि बेशक किसी भी मखलूक को जो है खाना खिलाते हैं, पानी पिलाते हैं, ये सवाब का काम है। ये हो गई पहली बात। और दूसरी बात जो हमें हदीस में मिलती है कि अगर कोई बंदा खेती करता है और उस खेत में कोई भी जानवर या कोई भी परिंदा आकर उसमें से खा लेता है, उस पर भी उस इंसान को सदक़े का सवाब मिलता है। और तीसरी बात जो है, अगर आपके पास माशाअल्लाह पैसा है तो आप जो है मोहताज मुसलमान जो गरीब हैं, मर्द व ख़वातीन ज़रूरतमंद हैं, आप उनकी मदद करें और सवाब हासिल करें। जहाँ तक इंसानों की बात है, तो इंसान अगर भूखे प्यासे रहें, इलाज व दवा के लिए पैसे न मिले तो दूसरों के सामने हाथ फैलाना होता है। इसके बजाय आप उनको इज़्ज़त के साथ ज़िंदगी गुजारने के लिए मदद करते हैं, तो फिर ये ज़्यादा सवाब का काम है। और चौथी बात यह है कि ये जो परिंदे वगैरह हैं, तो इनके लिए अगर आप चाहें चारा दें या न दें, तो वो अपना चारा वो ख़ुद ढूंढ लेते हैं और अपना पानी ख़ुद ढूंढ लेते हैं और ख़ुद जो है वो खाते पीते हैं। तो इनको खिलाने पिलाने की जो है आप मजबूर नहीं कि लाजिम इनको खिलाएं पिलाएं। उनको माशाअल्लाह जहाँ कहीं भी वो रहते हैं तो वहाँ पे अपना चारा पानी ढूंढ लेते हैं। अब सर, ये पाँचवीं बात यहाँ पे ये है कि अगर आप इन परिंदों को चारा पानी देना चाहते हैं तो ज़रूरी नहीं कि मोहल्ले के अंदर मकानात के दरमियान ये काम करें। वैसे हमारे एक मिलने जुलने वाले हैं,
تو وہ جو ہے ماشاءاللہ ان کو بھی ایسا شوق ہے کہ کبوتروں کو ثواب کے لیے چارہ دیتے ہیں اور وہ فجر کی نماز پڑھتے ہیں اور اپنی گاڑی میں جو ہے وہ چارے کے تھیلے لے کر کسی یعنی کھلے میدان میں جو ہے وہاں پہ لے جا کر وہ چارہ ڈال دیتے ہیں، پانی رکھتے ہیں، تو یعنی وہاں پہ یعنی مکانات کو آ کر گندگی پھیلانے کا اندیشہ نہیں رہتا ہے، دوسروں کو اذیت نہیں پہنچتی ہے۔ اور چھٹی بات یہاں پہ یہ ہے بھائی کہ دین اسلام جو ہے اس میں اللہ کے حقوق، نبی کے حقوق، اسلام کے، قرآن کے بہت سارے جو حقوق ہیں ان میں سے ایک حق ہے حقوق العباد۔ حقوق العباد کے اندر یہ بات شامل ہے المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، کہ مکمل کامل مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ کی اذیت سے دوسرے لوگ محفوظ رہیں، اور اسی طرح پیارے نبی جو ہے فرماتے ہیں کہ واللہ لا یؤمن، کہ وہ بندہ کامل مومن نہیں، کہ من لا یأمن جارہ بوائقہ، کہ وہ شخص مکمل مومن نہیں ہو سکتا جس کی اذیت سے اس کے پڑوسی محفوظ نہ رہیں۔ تو اگر ہماری اذیت کی وجہ سے پڑوسیوں کو تکلیف ہوتی ہے تو آدمی جو ہے بیچارہ گاڑی کو صاف کرتا ہے، گھر کو صاف کرتا ہے، آنگن کو صاف کرتا ہے، تو آپ جو ہے یعنی وہاں پہ اسی مقام پہ جہاں پہ لوگوں کو ان پرندوں کی وجہ سے زحمت ہو رہی ہے، تو آپ دونوں کو جمع کرنے کے لیے ثواب بھی آپ کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کو تکلیف جو اڑوس پڑوس ان کو بھی تکلیف دینے سے آپ بچنا چاہتے ہیں تو ثواب کا کام بھی کیجئے کہ کسی دور ایسے مقام پہ آپ چارہ پانی جا کے دیجئے جہاں پہ دینے سے جو ہے پرندے اس مقام کو گندا نہیں کرتے، اور جو ہے آپ کو ثواب بھی ملے گا، اور جو اڑوس پڑوس ہے وہ بھی جو انشاءاللہ آپ کے اس کام سے جو ہے خوش رہیں گے، ناراض نہیں ہوں گے۔ جی سے بھائی جزاکم اللہ خیراً۔ ندیم خان صاحب کا دوسرا سوال ایک لڑکی سے متعلق تھا جس کا نکاح بچپن میں ہو گیا تھا، بعد میں اس لڑکی نے بالغ ہونے کے بعد یا جوان ہونے کے بعد جس لڑکے سے اس کا نکاح ہوا تھا اس کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا۔ اب اس لڑکی کی کسی اور جگہ شادی ہو رہی ہے، تو سوال یہ ہے کیا اس میں عدت ضروری ہے جبکہ ان کا نکاح یا جس شخص سے نکاح ہوا اس نے طلاق دے دی ہوگی؟ جی صاحب ہے، بے شک اگر کسی بھی لڑکا یا لڑکی وہ جو ہے اس دوسرے فریق سے جو ہے جدا ہونا چاہیں تو ان کے اندر جو ہے اس موقع پر دو چیزیں ضروری ہوتی ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ طلاق یا خلا یہ لازمی ہے، اس کے بغیر کسی اور مقام پہ جو ہے دوسرا نکاح نہیں ہو سکتا، اور دوسری بات یہاں پہ یہ ہے کہ اس کے لیے عدت کا ہونا بھی ضروری ہے۔ لیکن صاحب بھائی ندیم صاحب کے کہنے کے مطابق چونکہ ان دونوں کے آپس میں لڑکا اور لڑکی جو کہ نکاح کی وجہ سے دلہا اور دلہن بن چکے تھے، لیکن ان کے آپس میں جو ہے چونکہ خلوت نہیں ہوئی، رخصتی نہیں ہوئی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دے دیا کہ فما لکم علیہن من عدت تعتدونہا۔ سورۃ الاحزاب کے اندر واضح یہ بات ہمیں ملتی ہے کہ بغیر خلوت کے آپس میں رخصتی کے بغیر اگر یعنی ان کے آپس میں جدائی ہو جاتی ہے، ایسی صورت میں جو ہے اس لڑکی کے لیے عدت گزارنا ضروری نہیں ہے۔ عدت کے اندر کئی جو ہے حکمتیں ہیں، کئی فوائد پائے جاتے ہیں، ان میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ اگر جو ہے شوہر واپس لینا چاہیں تو لے سکتا ہے، دوسرا یہ ہے کہ اگر حمل کا معاملہ ہو تو واضح ہو جاتا ہے، لیکن یہاں پہ چونکہ لڑکی کی طرف سے معاملہ پیش آیا ہے اور ان کے آپس میں جو ہے کوئی خلوت نہیں ہوئی ہے، تو ایسی صورت میں جو ہے وہ آپ یعنی بغیر عدت کے وہ اس لڑکی کا نکاح جو ہو سکتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ جسے بھائی جزاکم اللہ خیراً۔ اور محمد غوث پاشا صاحب کا سوال جو کہ انہوں نے گزشتہ حلقے میں کچھ الجھن شاید ہو گئی تھی، وہ سمجھ نہیں پائے تھے۔ 6 بھائی ہیں، 6 بھائیوں میں سے بڑے بھائی کو والدہ نے اپنی زمین کا ایک حصہ یا پراپرٹی کا ایک حصہ دے دیا تھا، اور اس کے بعد وہ بڑے بھائی کی وجہ سے فوت بھی ہو گئے۔ جب والدہ وفات پا رہی تھی تو انہوں نے جو بھی پراپرٹی اس وقت ان کے پاس تھی تو انہوں نے کہا کہ یہ تم 5 بھائیوں کی ہیں، 5 بھائیوں میں دے دی۔ اب بڑے بھائی کی اولاد کی طرف سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ہمیں بھی اس میں سے حصہ ملنا چاہیے، اس لیے کہ ہمارے والد صاحب جا چکے ہیں اور ہم ان کے اولاد ہیں اور اس میراث میں ہمارا بھی حصہ ہے۔ بھائی ویسے اگر ان سے کہا جائے گا آپ دے دیں تو شاید دینے کے لیے تیار بھی ہو جائیں، لیکن وہاں معاملہ کچھ زیادہ ٹیڑھا ہو رہا ہے۔ وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس میں کورٹ میں جائیں گے اور مقدمہ دائر کریں گے اور مقدمے کے ذریعے لینا چاہیں گے۔ کیا انہیں یہ حق ہے مقدمہ دائر کرنے کا، اور کیا جو جس طرح کی کارروائی ہوئی ہے یہ صحیح ہے
इसमें इन्हें क्या करना चाहिए? ये साहब है मौसूफ जो सूरत हाल पेश कर रहे हैं उसकी रोशनी में, यानी मौसूफ का कहना यह है कि ये जो 5 भाई या बल्कि उनके छठे भाई जो फौत हो गए, तो वालिदैन की ज़िंदगी ही में, यानी जब वालिद साहब भी थे वालिदा भी थीं, दोनों की ज़िंदगी में उन्होंने अपना हिस्सा कहकर कुछ हिस्सा अलग से ले लिया। अब उसके बाद जो है वालिदा थी, तो फिर यानी वालिद साहब चले गए दुनिया से, तो वालिदा थी, वालिदा ने बाकी भाइयों के आपस में कहा कि ये तुम लोगों का हिस्सा है। और यहाँ पे चूँकि बहनों का जिक्र नहीं है तो फिर मौसूफ ने बहनों के बारे में नहीं बताया कि बहनें हैं कि नहीं, वरना उनका भी हिस्सा बराबर बनता। अब जहाँ तक बड़े भाई का मामला है साहब, उन्होंने चूँकि वालिदैन की ज़िंदगी में अपना हिस्सा ले लिया, एक तो पहली बात हो गई। और दूसरी बात यहाँ पे ये है कि वालिदा की ज़िंदगी में वो दुनिया से जा चुकी हैं, तो उस जो वालिदा थी तो उनकी विरासत में से जो है फौतशुदा भाई जो माँ की ज़िंदगी में दुनिया से जा चुके हैं, तो उनका हिस्सा विरासत में मिलता नहीं है। शरीयत का यही हुक्म है कि उनका कोई हिस्सा नहीं है। लेकिन अगर बाकी वरसा राज़ी हों, मुतमईन हों, और अगर उनके जो भाई फौत हो गए हैं कि उनकी औलाद अगर यानी इस तरह यतीम होकर बेसहारा होकर खाने पीने के लिए मजबूर हों, तो अगर उनकी मदद वो करना चाहते हैं, या फिर वालिदा ख़ुद यानी अपने बड़े बेटे को चूँकि विरासत में वो ले चुके हैं, उसके बावजूद भी जो है उनकी ज़िंदगी में फ़ौत हो चुके हैं, तो फिर भी अगर वालिदा कुछ देना चाहती वसीयत के तौर पर तो उनको इख्तियार था। लेकिन वालिदा ने इस तरह वसीयत नहीं की, बल्कि ये कह दिया कि उनका हक़ नहीं मिलेगा क्योंकि वो तो ले चुके हैं पहले से। इस एतबार से, शरीयत के एतबार से उनका कोई हिस्सा इसमें नहीं बनता है। तो ये जो है बात वाज़े होती, जैसा कि मौसूफ ने साहब जो बात पेश की है। जी भाई, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। और अमजद इकबाल साहब का सवाल शब मेराज और शब क़द्र, इनके हवाले से जो रिवायतें या जो बातें मशहूर हैं और जो बातें सही हैं उनकी निशानदेही मतलूब है। ये साहब है, पहली बात इख्तिसार के साथ ये है कि जहाँ तक शब मेराज का मामला है तो अक्सर लोग ये समझते हैं कि रजब की 27 तारीख़ को ये वाक़या पेश आया। तमाम मुसलमानों का इस बात पे ईमान है और होना चाहिए कि इसरा और मेराज ये हकीकी वाक़यात पेश आए हैं प्यारे नबी की ज़िंदगी में। लेकिन इनकी तारीख़ के सिलसिले में कई अक़वाल पाए जाते हैं कि किस तारीख़ को ये हकीकी वाक़यात पेश आए थे कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम शरीफ मक्के मुकर्रमा से निकल कर काबे के पास से रवाना होकर मस्जिद अक़सा के पास तशरीफ़ ले गए। फिर वहाँ से रवाना होकर आप एक एक आसमान को पार करते हुए 7वें आसमान तक पहुँचे और अल्लाह ताला से हम कलामी हुई। फिर वहाँ से वापस जो है प्यारे नबी अल मस्जिदुल हराम के पास पहुँचे। तो ये हक़ाइक़ हैं जिन पर हम सब ईमान रखते हैं, इसका इनकार कोई भी मुसलमान नहीं करना चाहिए, नहीं कर सकता, क्योंकि इसके दलाइल जो है क़तई हैं और कुरान हदीस में पाए जाते हैं। लेकिन जिसके बारे में शक है कि वो तारीख़ कौन सी थी, और अगर कोई मखसूस तारीख़ थी भी होगी, लेकिन प्यारे नबी की ज़िंदगी में ये तारीख़ तकरीबन जो है 10 या 11 साल तक बराबर आती रही। कभी भी प्यारे नबी ने नहीं बताया कि चूँकि ये रात जो है शब मेराज की रात है, शब मेराज है, इसीलिए इस रात में खुसूसी इबादत का एहतिमाम करो। तो हम बेशक उस जो वाक़या पेश आए, जो हकीकी वाक़यात पेश आए, उनसे अपने दिल में खुशी और फ़ख्र तो महसूस करते हैं, लेकिन उस मुनासबत से कोई मखसूस जो है रात में जागना, इबादत का अंजाम देना या फिर मखसूस नवाफिल का एहतिमाम करते हुए समझना कि ये भी जो है शब क़द्र की तरह फजीलत वाली रात है, ऐसी कोई बात हमें ना तो कुरान में, ना हदीस में, ना अइम्मा अरबआ, ना तो जो 6 मुहद्दिसीन बल्कि कई मुहद्दिसीन गुज़रे हैं उनकी किसी भी किताब में, किसी भी हदीस में बात हमें नहीं मिलती है। इसीलिए ऐसे कामों से हम परहेज़ करना चाहिए। और जहाँ तक से भाई जो शब क़द्र, इसका भी मौसूफ़ ने चूँकि ज़िक्र किया है, तो शब क़द्र तो माशाअल्लाह वाज़ेह है। अभी जो हम लोग शाबान की जो है आज साहब ने जो है 4 तारीख़ का जिक्र किया, अब जो सुबह होने वाली तो हफ्ते की सुबह 5 तारीख़ हो जाएगी इंशाअल्लाह। तो इस एतबार से हमारे सामने तकरीबन 25 दिन है। तो फिर रमज़ान के महीने में आखिरी अशरे में ताख़रातों में से जो है एक रात जो है शब क़द्र होगी इंशाअल्लाह। तो शब क़द्र के बारे में तो अल्लाह ताला ने वाज़ेह किया सूरतुल क़द्र में कि लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, कि एक रात जो है वो अल्फ़ शहर 1000 महीनों से बेहतर, यानी एक रात की इबादत 1000 महीनों की इबादत से अफजल और बेहतर होती है। तो वो फ़जीलत हासिल करने के लिए शब क़द्र में यानी ताख़रातों में मेहनत करके इस्तिफ़ादा करें। तो बहरहाल उसकी फ़जीलत के बारे में शायद एक ही दलील इस वक्त काफ़ी होगी। जिसे भाई जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। अमजद इकबाल साहब का दूसरा सवाल
کچھ میسیجز کے بارے میں تھا کہ اس میں لوگ لکھ دیتے ہیں کہ اس میسیج کو اتنے لوگوں تک پہنچاؤ تو تمہیں یہ ملے گا، اور اگر نہیں پہنچاؤ گے تو نقصان ہوگا۔ سوال سنتے ہوئے فوراً وہ ذہن میں آیا جس طرح ایک زمانے میں کاغذ پہ لکھا تھا یہ کاغذ آپ اتنے لوگوں تک آپ اس کی کاپی کر کے پہنچائیں تاکہ وہ اسے اگر آپ نے اس کو ضائع کر دیا تو یہ نقصان ہوگا، اور اگر آپ نے اس پہ عمل کر دیا تو آپ کو یہ فائدہ پہنچے گا۔ اس طرح کی باتیں وہ پہلے بھی لوگ کرتے رہے، اب ان کو اور زیادہ سہولت مل گئی کہ کاغذ بھی بچت ہو گئی، لکھنا بھی نہیں پڑتا، اور بس میسیج پہ میسیج ڈال دیے گئے۔ تو اس پہ ذرا واضح فرما دیں کہ کیا کرنا چاہیے ان کو۔ یہ صاحب اس میں 2-3 الگ الگ باتیں ہیں۔ پہلی بات ہے کہ بے شک مسلمان جو ہے جو قرآن و حدیث کی تعلیمات کو ایک دوسرے تک پہنچانے کے لیے اس کو پسند کرتے ہیں، خوش ہوتے ہیں۔ اگر آپ کو موقع ہے تو بے شک جو ہے کوئی قرآن کی آیت ہے، اس کا ترجمہ ہے، تفسیر ہے، مستند حدیث ہے، اس کو آپ جو ہے فارورڈ کیے، جیسے ابھی صاحب بھائی نے دعا سکھائی، آپ نے یاد کیا، آگے بڑھائیے۔ تو مستند چیزوں کو آگے بڑھانے میں کوئی حرج نہیں، تاکہ جتنے لوگ سنیں گے، یاد کریں گے، پڑھیں گے، اس پر جو ہے آپ کو بھی ثواب ملتا رہے گا۔ لیکن آپ اس بات کے لیے مکلف نہیں کہ لازماً ان چیزوں کو آپ دوسروں تک پہنچائیں، اس میں آپ کو اختیار ہے۔ اور جہاں تک خاص طور پر موصوف کا کہنا کہ بہت ساری چیزیں جو ہے مستند نہیں ہوتی اور یعنی فیک فضائل کا ذکر ہو جاتا ہے تو ان کی دلیل نہیں ہوتی، تو ان کے بارے میں خاص طور پر آپ کو بچنا ضروری ہوتا ہے۔ وہ اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ جیسے صحیح مسلم میں عبداللہ بن عمر اس صحابی سے مروی ارشاد نبوی ہے، ومن كتب علی متعمدا فليتبوأ مقعده من النار۔ اگر کسی نے پیارے نبی کا نام لے کر جھوٹی بات کو پھیلایا تو اسے چاہیے کہ یعنی پیارے نبی پر جھوٹی بات باندھی تو اس کو چاہیے کہ جہنم میں اپنا ٹھکانہ بنا لے۔ اور دوسری حدیث میں بات ہمیں ملتی ہے کہ اگر کسی کو یہ اچھی طرح معلوم ہے کہ یہ روایت صحیح نہیں ہے، اس کے باوجود جو ہے نبی کریم کا نام لے کر جو ہے اس کو پھیلاتا ہے، فارورڈ کرتا ہے میسیج کو، ایسی صورت میں جس بندے نے اس روایت کو اپنی طرف سے بنایا اور اس کو پھیلایا، آپ بھی اگر اس کو فارورڈ کرتے ہیں تو آپ بھی اس گناہ میں شامل ہو جائیں گے، شریک ہو جائیں گے۔ تو جس کے بارے میں شک ہے، آپ ہرگز ایسی چیزوں کو عام مت کیجئے، ان کو فارورڈ مت کیجئے، آپ خاموش ہو جائیے۔ تو یہ جس کا حل ہو سکتا ہے۔ اور جس سے میں نے بتایا کہ کسی کا یہ کہہ دینا کہ آپ پھیلائیں گے اتنا ثواب ملے گا، نہیں پھیلائیں گے گناہ ہوگا، تو اس طرح کسی کو ثواب تقسیم کرنا یا گناہ یعنی دے دینا، یہ اللہ تعالیٰ نے بندوں کے ہاتھ میں نہیں رکھا، اپنے اختیار میں رکھا ہے۔ اور خاص طور پر جو اپنی طرف سے کسی کی فضیلت بنا کر ایسی بات کہہ دینا، یہ اتنا بڑا گناہ، وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف میں بتا دیا کہ قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّ الْفَوَاحِشَ۔ تو یہ جو ہے حرام کام، ایسے کام ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا کہ آپ یہ کام کریں گے اتنا ثواب آپ لے لیں گے، یہ کام نہیں کریں گے تو اتنے گنہگار ہو جائیں گے۔ تو ایسا اختیار اللہ نے کسی کو نہیں دیا، اور ایسی باتیں کہنے والا گویا کہ اللہ تعالیٰ کی سخت خلاف ورزی کر کے اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والا ہے، ثواب بھی اپنی طرف سے بنا رہا ہے، گناہ اپنی طرف سے بنا رہا ہے۔ تو ایسے اس طرح کی باتیں پھیلانے سے بالکل پرہیز کرنا چاہیے۔ جی سے بھائی، جزاک اللہ خیراً۔ حسین بھائی کا سوال کہ 3-4 سال قبل پاکستان میں ان کی گاڑی سے کسی ایکسیڈنٹ ہو گیا، بچہ اچانک سامنے آ گیا تھا، اس کی وہ فوت ہو گیا۔ مولانا کا کہنا ہے کہ تمہیں 2-3 ماہ، انہیں 3 ماہ کا بھی ذکر کر دیا ہے، 2 ماہ کے روزے رکھنے ہوں گے، کیا یہ صحیح ہے؟ جس سے بھائی کبھی بھی جو ہے گھر سے باہر نکلتے وقت جو ہے اللہ تعالیٰ کا نام لے کر جو دعا ہے، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ دعا پڑھتے ہوئے جائیں، حادثات سے بچنے کے لیے اللہ کے دربار میں دعا کرتے ہوئے جائیں، تاکہ نہ آپ کو نقصان ہو، نہ آپ کی وجہ سے کسی اور کو نقصان ہو۔ یہ ہو گئی پہلی بات۔ اور جہاں تک جو معاملہ ہے موصوف کا، موصوف نے جو بات پیش کی کہ واقعی یہ بہت بڑا گناہ ہے، گناہ کبیرہ ہے، لیکن چونکہ یہ قتل خطا یعنی چونکہ جان بوجھ کے آپ نے اس طرح نہیں کیا تو اس لیے جو ہے اسے قتل عمد نہیں کہا جاتا، لیکن قتل عمد ہو، قتل خطا، سب سے بچنے کے اللہ کے دربار میں دعا کرتے رہیں۔ یہ ہو گئی ایک بات۔ اور قتل خطا کے اندر بھی جو ہے موصوف جو بھی جن سے ایسا معاملہ پیش آتا ہے، 2 ذمہ داریاں ضروری ہوتی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ دیت دینا ہوتا ہے، اور دوسرے نمبر پر جو 2 مہینے کے روزے رکھنا ہوتا ہے۔ دیت اس لیے کہ یہ جو ہے جو
मारा गया, हादसे में फौत हुआ, उसके रिश्तेदारों का वो हक़ बनता है। और जो 2 महीने के जो मुसलसल रोज़े हैं वो जो है अल्लाह का हक़, जो इसमें अल्लाह का हक़ जो यानी इसमें हक़ की कोताही हुई है तो उस कोताही के इज़ाले के लिए, उसकी तलाफ़ी के लिए 2 महीने के रोज़े रखे जाते हैं। और जो उस बच्चे के रिश्तेदार अगर वो माफ़ कर देते हैं तो फिर दियत आपसे माफ़ हो जाती है। लेकिन इस गुनाह की माफ़ी के लिए जो है ज़रूरी होता है कि 2 महीने के जो है रोज़े रखे जाएँ, और ये रोज़े रख के जो है आप अल्लाह के दरबार में दुआ करें कि गुनाह माफ़ हो जाए। और जो क़त्ल अमद नऊज़ुबिल्लाह तो बहुत ही ख़तरनाक मामला है, तो उसके बारे में शायद इस मौके पर ज़रूरत नहीं रहती। जी सर भाई, और बताइए कि मुसलसल रखने क्या और वक्फ़े वक्फ़े से रखने में जो फ़र्क है उसकी भी ज़रा वज़ाहत हो जाए तो ये शायद इनके लिए मुफीद रहेगा। जी सर भाई, 2 माह के मुसलसल रोज़े रखने से मुराद क्या है? आया कभी एक दिन अगर वक्फ़ा हो गया तो फिर दोबारा शुरू करने होंगे, या वक्फ़ा आ गया तो बस मुकम्मल करने होंगे? जी साहब, इसके बारे में उलमा की तहक़ीक़ यही है कि मुसलसल रोज़े रखने का मतलब ये होता है कि दरमियान में आप एक दिन भी नागा न करें। लेकिन अगर किसी उज़र से कि आप बीमार हो गए, अचानक कोई तकलीफ़ पेश आ गई, इसकी वजह से अगर रोज़ा छूट गया तो अलग बात है, वरना मुसलसल के अंदर जो है यानी लाजिमी तौर पर मुसलसल 2 रोज़े रखना ज़रूरी होता है। जैसे 2 माह के मुसलसल 2 माह के रोज़े रखना ये ज़रूरी होता है। जैसे भाई, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। अब्दुल माजिद साहब का सवाल कि ड्यूटी फ्री पर मुख्तलिफ़ अशिया कम कीमत में फ़रोख्त हो रही होती हैं क्योंकि उसमें टैक्स नहीं शामिल होता, तो उसमें अगर कोई दोस्त कह दे कि मेरे लिए वहाँ से सिगरेट ले आना, क्या एक मुसलमान होने के नाते से मेरे लिए ये उसकी इस बात को पूरा करना ज़रूरी है, या इसमें कोई मुझे गुनाह तो नहीं होगा? साहब, इसमें 2 बातें हैं, तो मौसूफ़ 2 बातों का ज़िक्र कर रहे थे। जहाँ तक जो है ख़मर जो है नौज़ुबिल्लाह, तो शराब के सिलसिले में तो बात इतने नहीं, मुत्तफ़क़ा तौर पर हम कहेंगे कि चाहे वो मुस्लिम मंगवाए गैर मुस्लिम मंगवाए, हर हालत में अपने आप को इससे बचाना चाहिए। और जहाँ तक सिगरेट का मामला है तो इसके अंदर जो है बेशक इससे भी मना किया गया है, शरीयत में मुमानअत आई है, लेकिन इसकी क़बाह शरीयत की तरह नहीं है। लेकिन दोनों चीज़ों से अपने आप को बचाना चाहिए। जिसे भाई, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। अब्दुल माजिद साहब का दूसरा सवाल 15 शाबान के रोज़े के हवाले से जो बातें कही जाती हैं, और ये भी कहा उनके जुमलों में ये था कि पैगंबर, किसी ने कहा है कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन का रोज़ा रखा है, एक दिन का रोज़ा रखेंगे तो 1 साल की इबादत का सवाब मिलेगा। इस तरह की बातें फैलाई जाती हैं या कही जाती हैं, ज़रा वज़ाहत फरमा दीजिए। जी साहब भाई, अच्छा किया मौसूफ़ ने माह शाबान के सिलसिले में सवाल किया। तो इसके बारे में बताना चाहेंगे साहब भाई कि हम लोग बिल्कुल माह शाबान की फ़जीलत के मुनकिर नहीं हैं, बल्कि माह शाबान की फ़जीलत है। और वो फ़जीलत ये है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह शाबान में कसरत से रोज़े रखा करते थे। बल्कि बुखारी और मुस्लिम में आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से मरवी है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रमज़ान के रोज़े तो मुकम्मल रखते थे, लेकिन माह शाबान के रोज़े भी इतने कसरत से रखते, ऐसे लगता कि आप मुकम्मल शाबान के रोज़े रखेंगे, लेकिन आप मुकम्मल महीने के रोज़े नहीं रखते। यानी शाबान के रोज़े ज़्यादा रखते थे, लेकिन मुकम्मल महीना मुकम्मल नहीं करते, कुछ कम रोज़े रखते थे। तो एक बात ये हो गई। इसलिए आम तौर से जो है अगर किसी के गुज़िश्ता रमज़ान के रोज़े किसी के अगर रह गए हों, मिसाल के तौर पर सफ़र की वजह से या बीमारी की वजह से या किसी खातून हैज़ व निफास की वजह से किसी खातून के रोज़े रह गए हों, तो जो नया रमज़ान आने वाला है इंशाअल्लाह उससे पहले चाहिए कि उन फ़ौतशुदा रोज़ों की क़ज़ा इस शाबान में कर लें। तो ये जो है बड़ी अहम, ये जो है इसका एक बेहतरीन मौका है। एक बात हो गई। और दूसरी बात जो है, अगर शाबान के कसरत से रोज़े कोई नहीं रख सकते तो फिर इसमें जो है पीर व जुमेरात के रोज़े रखें, 13, 14, 15 के रोज़े रखें। इस तरह भी करके जो है माह शाबान की फ़जीलत से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। और दूसरी बात यहाँ पे साहब भाई के जो नफिल रोज़ों का फ़ायदा एक तो ये है कि उसकी वजह से अगर किसी के फ़राइज़ में यानी फ़र्ज़ रोज़ों में कोताही रह गई हो तो उस कोताही की तलाफ़ी होती है। दूसरा फ़ायदा ये है कि नवाफिल की वजह से ला यज़ालु अब्दी यतक़र्रबु इलैया बिन नवाफिल के जो नफिल इबादत होती हैं तो उनकी वजह से बंदा अल्लाह ताला का मुक़र्रब बन जाता है, यहाँ तक कि अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करता है, उसकी दुआएँ कबूल करता है, उसे अल्लाह ताला अपनी पनाह में रखता है। तो इस तरह बहुत सारे फ़ायदे हैं। जहाँ तक शब बारात का लफ्ज़ मौसूफ़ ने इस्तेमाल किया, शब बारात के सिलसिले में
اس رات میں جاگ کر عبادت کرنا، اور اس میں یہ خیال رکھنا کہ شب برات یہ جو ہے تقدیر والی رات ہے، جس طرح ہم شب قدر کہتے ہیں کہ اس میں تقدیر لکھی جاتی ہے، تقدیر میں تبدیلی ہوتی ہے، اور جو ہے اس رات میں اللہ کو جو راضی کرتا ہے تو اس کی جو ہے قسمت سنور جاتی ہے۔ یہ تمام باتیں شب قدر سے تعلق رکھتی ہیں، اور شب برات سے ان چیزوں کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو اس میں خصوصی اہتمام کرنا اس کا ثبوت ہمیں نہیں ملتا ہے۔ اسی طرح بے شک کئی موضوع اور ضعیف روایات ہیں جن میں جو ہے 15ویں شعبان کے روزے کی تخصیص کا ذکر ملتا ہے کہ اس کی وجہ سے جو ہے 1 سال کے یا بلکہ کئی سال کے روزوں کا ذکر ملتا ہے، تو یہ روایت جو ہے تقریباً یا تو ضعیف ہے یا موضوع ہے، اسی لیے اس دن کے روزے کی تخصیص یا اس رات میں خاص طور پر جاگنے کی تخصیص جو ہے معاملہ، یہ تمام روایت چونکہ یا تو ضعیف یا موضوع ہیں، اسی لیے ان کی پابندی کرنا یہ سنت سے، قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ جیسے بھائی جزاکم اللہ خیراً۔ حقیق اللہ صاحب کا سوال کہ بچے کا عقیقہ کسی بنا پر وہ نہیں کر سکے تھے، والدین کا کہنا یہ ہے کہ ہمارے ثواب کے لیے کچھ کھانے وانے کا انتظام کرو، تو کیا اس کھانے کی تقریب کے لیے جو جانور ذبح کریں گے اس میں بچے کا عقیقہ کیا جا سکتا ہے یا نہیں؟ جیسے بھائی اگر کسی نے بچے کے بچپن میں عقیقہ نہیں کیا، ویسے عقیقہ ہوتا ہے کہ یعق عنہ یوم سابعہ، کہ جب کسی بچے کی ولادت ہوتی ہے لڑکا یا لڑکی تو 7ویں دن عقیقہ ہوتا ہے، اور عقیقے میں جو کام ہوتے ہیں سر کے بال منڈوائے جاتے ہیں اور نام رکھا جاتا ہے، اور اگر لڑکا ہو تو 2 بکرے اور لڑکی ہو تو 1 بکرا ذبح کیا جاتا ہے، اور اگر اس میں سے جن جن کاموں کی سہولت ہے وہ کریں، اگر بکروں کی سہولت نہیں ہے کم از کم سر کے بال منڈوانا، نام رکھنا یہ تو ہو سکتا ہے، تو جو کام ہو سکتے ہیں وہ کام آپ کروائیں۔ تو یہ ہو گئی پہلی بات۔ دوسری بات کہ بعض علماء کی تحقیق یہ ہے کہ اگر 7 دن گزر گئے تو پھر عقیقہ جو ہے وہ ساقط ہو جاتا ہے، نہ ثواب ہے نہ گناہ، لیکن کئی علماء کی تحقیق یہ ہے اگر کسی یعنی والد نے جس کے پاس حیثیت نہیں تھی، مالی حیثیت، تو 7ویں دن عقیقہ نہیں کیا تو پھر وہ بچہ بڑا ہونے کے بعد بھی اس کا عقیقہ کر سکتا ہے اور ثواب پا سکتا ہے، ذمہ داری سے سبکدوش ہو سکتا ہے۔ تو ہمیں بھی اسی بات پہ اطمینان ہے، اگر بچپن میں عقیقہ نہیں کیا تو بچہ اگر بڑا ہو جائے تب بھی جو ہے والد اس کا عقیقہ کریں اور ثواب حاصل کریں۔ اس کے بعد سے بھائی کہ والدین کے ثواب کے لیے کھانا کھلانا، اگر کوئی مخصوص رسم کے طور پہ ہے کہ کوئی مخصوص تاریخ کو مقرر کر کے آپ کر رہے ہیں تو پھر یہ تو دین میں نئی بات ہے، اس پر عمل نہ کریں، عقیقہ آپ کریں۔ لیکن اگر آپ صرف یہ بات ہے کہ والدین کے ثواب کے لیے، یعنی جیسے مثال کے طور پر یہ ثواب جو ہے والدین کے لیے صدقہ ہے، مثال کے طور پہ اس صدقے کا ثواب ماں باپ کو ملے، تو آپ اس معنی میں اگر کھانا کھلاتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اگر وہ صدقہ ہے ماں باپ کی طرف سے تو پھر جتنا صدقہ آپ ان کی طرف سے نکال رہے ہیں تو پھر وہ صدقہ نہ آپ گھر والے کھا سکتے ہیں اور نہ کوئی مالدار وہ کھانا کھا سکتا ہے، کیونکہ آپ صدقے کے طور پہ کھلا رہے ہیں اور اس کا ثواب یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے ماں باپ کو ملے، تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ لیکن اگر یہ کوئی رسم کے طور پہ ہو رہا ہے کہ کام آپ کے پاس کے کوئی رسم ہے کہ ماں باپ کی طرف سے کھانا، ماں باپ کی طرف کھانے کی دعوت، تو ایسی رسم وغیرہ کی نیت آپ ہرگز نہ کریں، بلکہ ان کی طرف سے صدقے کے طور پہ کبھی کھانا کھلا دیا، کبھی پیسے نکال دیے، کبھی غریبوں کی مدد آپ نے کر دی، اس طرح اپنی طرف سے اپنی بیوی، اپنے بچے، اپنے والدین، کسی کی طرف سے آپ صدقہ کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ جی صاحب بھائی جزاکم اللہ خیراً۔ تجویز ہے عقیق اللہ صاحب کہ آپ بچے کا عقیقہ کر دیجئے، والدین بھی کھائیں، آپ بھی کھائیں، بچہ بھی کھائے، اور بھی جس کو آپ کھلانا چاہیں کھلا دیں، اور کھانا ہی ہے نا، آپ والدین کی طرف سے بھی کرنا ہے، اس کو شامل نہ کریں اس میں، بس عقیقہ کر دیں، اور ویسے آپ والدین کی ان کے ثواب کے لیے، ان کے اجر کے لیے جب آپ یہ نیک کام کریں گے اس میں بھی ان کو اجر مل جائے گا، اس لیے کہ بیٹے کا نیک کام وہ والدین کے لیے اجر کا باعث بنتا ہے، تو اس طرح ان کو اس سے اجر ملے گا۔ اس کو عقیقے تک ہی محدود رکھیں، دوسری جو چیز آپ شامل کریں، کیونکہ اس میں ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ کہیں وہ جو ایک رسم ہوتی ہے مرنے کے بعد اتنے دن کے بعد یہ کھانا ہو، پھر یہ وہ اس کے ساتھ کہیں مشابہت نہ ہو جائے، اس سے بچنے کے لیے آپ بس عقیقے کے نام سے عقیقہ کر دیں، اللہ تعالیٰ قبول فرما لے۔ یہ صاحب بھائی آپ کا مشورہ اور نصیحتی یہاں پہ جو ہے زیادہ اہم اور ضروری معلوم ہوتی ہے۔ عقیقے کے ساتھ جو غیر مناسب چیزوں کو نہ جوڑیں، عقیقے کو عقیقے حد تک رکھیں، دوسرے صدقہ و خیرات کبھی بھی عام دنوں میں کر سکتے ہیں۔ جی صاحب بھائی جزاکم اللہ خیراً۔ عقیق اللہ صاحب کا دوسرا سوال یہ تھا کہ والد صاحب بیمار ہو گئے اور اس بیماری میں ان کا دماغ متاثر ہو گیا،
نماز وغیرہ کے لیے جاتے ہیں تو وہاں کچھ اور ایسی حرکات ان سے سرزد ہو جاتی ہیں جو نماز کا حصہ نہیں ہوتی، تو ایسے میں کیا کیا جائے؟ انہیں نماز کے لیے مجبور کیا جائے یا نہ کیا جائے؟ جس سے میں اس کے بارے میں پہلی بات یہ ہے کہ علماء کی تحقیق یہ ہے کہ نماز فرض ہونے کے لیے جو شرائط ہیں ان میں سے ایک ہے مسلم ہونا، اور دوسری شرط ہے بلوغت، اور بلوغت سے پہلے بھی نماز جو ہے نماز کی پابندی کا حکم دیا جائے گا تاکہ بچے بلوغت تک جو ہے وہ عادی ہو جائیں، اور دوسرے نمبر پر جو ہے وہ یعنی اس کی عقل ٹھکانے رہنا، عقل صحیح سلامت ہو۔ اگر کسی کی عقل صحیح سلامت نہیں ہے تو پھر وہ مکلف نہیں رہتا، کیونکہ اسے پتہ نہیں چلتا کہ وہ کیا کر رہا ہے اور کیوں کر رہا ہے۔ اور اس کے بارے میں بھی کئی روایت و حدیث ہیں کہ وَعَنِ الْمَجْنُونِ حَتَّى يَعْقِلَ یا حَتَّى يُفِيقَ، کہ اگر کسی کا دماغ صحیح طرح کام نہیں کرتا ہے تو اس وقت تک وہ مکلف نہیں رہتا جب تک کہ اس کا دماغ ٹھیک نہ ہو جائے۔ تو یہاں پر سے بھائی کہ اگر کوئی بندہ علی طول یعنی مستقل طور پہ اسی طرح جو ہے ہمیشہ اسی حالت میں وہ رہتا ہے تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ وہ ایسے صاحب نماز نہ پڑھیں، وہ مکلف نہیں رہیں۔ لیکن اگر نماز کے وقت دماغ جو ہے وہ یعنی ایسے اوقات کبھی دماغ ٹھیک رہتا ہے کبھی ٹھیک نہیں رہتا، تو اگر نماز کے وقت دماغ ٹھیک نہیں رہتا ہے ایسی صورت میں وہ نماز ان سے معاف ہو جاتی ہے، لیکن اگر وہ قضا کرتے ہیں ان کو یاد دلائیں تو یہ ٹھیک ہے، ورنہ وہ نماز ان سے معاف ہو جاتی ہے۔ لیکن نماز کے وقت دماغ ٹھیک رہتا ہے اور پھر نماز کے بعد ان کا دماغ پھر وہ جو ہے دماغ میں خلل آتا ہے، تو پھر چونکہ نماز کے وقت ان کا دماغ صحیح طرح کام کر رہا ہے تو پھر آپ ان سے یہ کہیں کہ آپ نماز پڑھیں۔ لیکن وہ اگر مسجد میں جا کر ان کی وجہ سے جو ہے دوسروں کی نماز میں چونکہ خلل ہوتا ہے تو پھر ایسے لوگوں کا اپنے گھر میں نماز پڑھنا یہ ضروری ہوتا ہے، کیونکہ یعنی بے شک نماز باجماعت کی فضیلت ہے، لیکن وہ گھر پہ نماز پڑھ لے ان کے لیے ہی کافی ہوگا، تاکہ مسجد میں جا کر جو ہے وہ کوئی ایسی حرکت نہ کرے، آنے جانے کے وقت میں کہیں ان کو زحمت نہ ہو، گاڑی آ جائے، کوئی اور حادثہ ہو جائے یا پھر مسجد میں خلل ہو، تو ایسے معاملات سے ان کو بچانے کے لیے، دوسروں کو بچانے کے لیے ان سے یہ کہیں کہ آپ گھر پہ ہی نماز پڑھ لیں، تو انشاءاللہ ان کو ثواب مل جائے گا۔ اور خاص طور پہ جو بندہ نماز باجماعت کا عادی ہوتا ہے، یعنی یہ سب کے لیے سیب ہے کہ اگر کوئی بندہ ہمیشہ نماز باجماعت کا عادی ہوتا ہے اور اگر وہ بیمار ہونے کی وجہ سے مسجد میں جا نہیں سکتا تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے کہ چونکہ یہ بندہ صحیح حالت میں جب بیمار نہیں تھا، صحت مندی کی حالت میں باجماعت نماز کا پابند تھا، اب یہ بیمار ہونے کی وجہ سے مسجد میں نہیں آتا ہے، اس کے باوجود اس کو جو ہے مسجد میں آنے کا ثواب لکھ دو۔ تو اس طرح جو ہے اگر کوئی بندہ بیماری سے پہلے پابندی کرتا تھا تو بیماری کی وجہ سے کوئی ایسی کوتاہی ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کوتاہی کا خیال کیے بغیر اس کو مکمل ثواب لکھ دیتا ہے۔ جی صاحب بھائی، جزاکم اللہ خیراً۔ اور محمد امین صاحب کا سوال تھا انڈیا سے، انہوں نے بتایا کہ وہ کال کر رہے تھے، اور اس سوال کے جواب کے بعد اگر کوئی صاحب سوال پوچھنا چاہیں تو وہ ٹیلی فون نمبر 44344377 پر رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس اتنی گنجائش ہے کہ ہم 1 یا 2 سوال لے سکتے ہیں۔ محمد امین صاحب کا سوال تھا کہ بڑے جانور میں عقیقہ اور قربانی دونوں کو یکجا کیا جا سکتا ہے؟ اس کے بارے میں علماء کے 2 قول ہیں، ان میں سے علماء جمہور کہتے ہیں، اکثر علماء حنفی اور شافعی مالکی، ان علماء کی تحقیق یہ ہے کہ بڑے جانور میں جو ہے کئی حصے ہو سکتے ہیں، جس طرح قربانی میں ہو سکتے ہیں کہ قربانی میں 7 افراد جو ہے بڑے جانور میں اپنی اپنی فیملی کے ساتھ جو ہے وہ شریک ہو سکتے ہیں، اسی طرح بڑے جانور میں حج کے موقع پر 7 حجاج جو ہے سب کے سب شریک ہو سکتے ہیں۔ تو اسی طرح عقیقے میں بھی جو ہے 7 حصے کر کے اس میں سے کچھ حصے یعنی بڑے جانور میں کچھ حصے عقیقے کے کچھ حصے قربانی کے کر سکتے ہیں، اور لیکن حنبلی علماء کہتے ہیں کہ اس طرح نہیں ہو سکتا، کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب عقیقے کا ذکر کیا تو لڑکے کی طرف سے 2 بکرے اور لڑکی کی طرف سے 1 بکرا، تو اس معنی میں جو ہے حنبلی علماء کے دلائل کی روشنی میں یہی کہیں گے کہ بڑا جانور آپ جو ہے قربانی کے لیے رکھ دیجئے اور جو ہے چھوٹے جانور اپنے بچوں کے عقیقے کے لیے استعمال کیجئے، لڑکا ہو تو 2 بکرے، لڑکی ہو تو 1 بکرا، اس طرح جو ہے قربانی اور عقیقہ دونوں کو الگ کر کے آپ جو ہے صحیح سنت پہ عمل کر کے ثواب کمائیے۔ جی صاحب بھائی، جزاکم اللہ خیراً۔ ایک کال ہے، لے لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر مزید آتے کال جا رہی ہے، کیوں نہیں؟ جی السلام علیکم۔
السلام علیکم سیف الرحمان بھائی، کیا حال ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ہم محمد اقبال بلوچ بول رہا ہوں. جی اقبال بھائی. جی ہم 1 مہینہ 15 دن میں ہم بیمار تھا. اللہ تعالیٰ صحت و عافیت سے. بیمار تھا، پھر مسجد بھی نہیں پڑا اور ادھر گھر بھی نہیں پڑا کیونکہ حالت ہمارا خراب تھا. کپڑا مپڑا صاف نہیں تھا. جی کپڑا صاف نہیں تھا. لیکن اس کا یعنی کیا کروں، یعنی قضاء اس کا پڑھوں یا دوسرا راستہ دکھاؤ. ابھی ہم نماز پڑھ رہا ہوں اپنے گھر میں. مسجد بھی نہیں جا سکتا ہوں، پاؤں ٹانگ خراب ہے. ابھی ہم کیا کرے گا؟ اللہ تعالیٰ معاف کرے گا یا اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، اللہ مکمل صحت دے. ابھی تھوڑی دیر میں انشاءاللہ اس کا جواب آ جائے گا بھائی. ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی. جی کون ہے؟ اقبال بھائی اگر آپ اپنی کال بند کر دیں، ایک اور صاحب بھی لائن پہ ہیں تو ان کی کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم جی. لائن کٹ گئی ہے وہ. چلیے ایک اور آگے ہی یہ لے لیتے ہیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمود ہے. محمود بھائی جلدی سے سوال بتا دیں بھائی، ٹائم بہت کم ہے. جی میرا ماں فوت ہو گیا. یہ 2 دن سے بستر پہ پڑا ہے. کیا نام ہے، پیرالائسس ہو گیا. تو یہ کیا ہو گیا بھائی؟ ہمارا ماں بہت دن سے بیمار تھا، پیرالائسس. اچھا اچھا. تو یہ 1 مہینے پہلے فوت ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو انہوں نے نماز وغیرہ نہیں پڑھ سکا بہت دن سے. تو ہم اس کے لیے جو نماز کا وغیرہ کیا کفارہ بولتے ہیں ہمارا زبان میں. جی. تو یہ کتنا تک ادا کرنا چاہیے؟ تو ہمارا تو اتنا حیثیت نہیں ہے، ہم تھوڑا بہت بزرگ سے پوچھ کے، مولانا صاحب سے پوچھ کے کر لیا. تو ابھی اس میں کچھ نہ کچھ ہوگا نہیں ہوگا پتہ نہیں، اس لیے تھوڑا جانکاری کے لیے آپ کی. انشاءاللہ بھی جواب آئے گا. بہت شکریہ آپ کا. اور محمد امین صاحب کے دوسرے سوال کی طرف آتے ہیں. انہوں نے نماز کی نیت باندھنے سے متعلق پوچھا تھا کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ منہ سے نیت پڑھی جائے، کیا یہ عمل ضروری ہے یا نہیں؟ یس صاحب بھائی، بے شک ہر عبادت سے پہلے نیت ضروری ہے، بلکہ نیت کو علماء نے شرط کے طور پر جو ہے شمار کیا ہے. کیونکہ پیارے نبی واضح فرماتے ہیں، بخاری میں حضرت عمر سے ارشاد نبوی مروی ہے، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوی، کہ نیت ضرور کریں، اخلاص نیت کے ساتھ نماز یا عبادت انجام دیں. لیکن نیت کا مطلب ہوتا ہے دل کا ارادہ. دل کے ارادے سے ہی آپ جو ہے عبادت کا آغاز کریں اور نیت عبادت مکمل ہونے تک جاری رہے. تو یہ نیت آپ کے دل میں جو ہوگی وہی کافی ہے. نماز سے پہلے آپ دل میں نیت کریں. لیکن اگر کوئی بندہ ایسا ہے جو اس کا دماغ ٹھکانے نہیں رہتا، وہ کیا کر رہا ہے، کیا پڑھ رہا پتہ نہیں چلتا، یاد نہیں رہتا ہے، تو مجبوری میں اگر کچھ دن تک اگر وہ بندہ جو ہے یہ کہتا ہے کہ میں اب جو نماز پڑھ رہا ہوں یہ ظہر ہے عصر ہے، ایسی صورت میں تو ایسے شخص کے لیے دماغ جو ٹھکانے پہ نہیں ہے اس کے لیے آپ کہیں تو الگ بات ہے. ورنہ عام مسلمان جو صحت مند ہے تو اس کے لیے جو ہے زبان سے نیت کرنا یہ مشروع نہیں ہے، شریعت سے ثابت نہیں، بلکہ دل سے نیت کرے وہی طریقہ ہے اور وہی کافی ہے. جی صاحب بھائی. جزاک اللہ خیراً. اقبال صاحب کا سوال کہ بیماری کی وجہ سے کوئی مہینہ 1.5 مہینے کے وہ نمازیں نہیں پڑھ سکے اس لیے کہ کپڑے ناپاک تھے اور ٹانگ کا کوئی مسئلہ ہے. اللہ تعالیٰ نے مکمل صحت دے اور شفا عطا فرمائے. ان نمازوں کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں کیا کروں؟ اس سے اب ہم ان کے لیے ان کے بارے میں جو نمازیں چھوٹ گئی، فوت ہو گئی، موصوف کے بارے میں یہی کہیں گے کہ جو نمازیں چھوٹ گئی موصوف اب جب کبھی موقع ملے گا تو روزانہ جو ہے تھوڑی تھوڑی نمازیں جو ہے ایک دن کا، چونکہ 1 مہینے کا ذکر کیا ہے تو ہر دن جو ہے جب بھی وقت ملتا ہے تو صبح جو ہے سورج طلوع ہو کر 20 منٹ گزرنے کے بعد یا رات میں عشاء کے بعد وتر سے پہلے جب کبھی موقع ملے ان تمام نمازوں کی گنتی کرے. 1 مہینے کی نماز جو ہے 30 دن 30 کو 5 سے ضرب دے تو تقریباً جو ہے 150 نمازیں ہوتی ہیں. تو جتنی نمازیں ہو سکے آپ ترتیب سے جو ہے قضا کرتے رہیں، سنتوں کو چھوڑ دیں. صرف چونکہ سنتوں کو پڑھیں گے تو پھر آپ پر زحمت ہو جائے گی، تو فرض نمازوں کی قضا ترتیب سے کر کے مکمل کر لیجئے. جسے بھائی جزاک اللہ. یہ بھی عمل کر سکتے ہیں کہ جو نماز پڑھ رہے ہیں ساتھ میں اسی سابقہ نیت سے اس کے فرض بھی ایک دفعہ اور پڑھ لیں.
تاکہ جی صاحب بھائی دو طریقے اس میں ہیں. ایک طریقہ جو میں نے بتایا کہ آپ جب بھی موقع ملے 4-5 نمازیں اس طرح یہ بھی ہو سکتا ہے. دوسرا طریقہ صاحب بھائی نے بتایا کہ ہر دن جو ہے ایک کے بجائے 2 نمازیں پڑھے, ایک نماز اس دن کی, دوسری جو فوت شدہ کی ایک دن کی نماز جو ہوگی. تو اس طرح کر کے جو ہر دن 2 نمازیں کریں گے تو پھر آپ کی جو نمازیں جتنی ان کی قضا بھی تکمیل ہو جائے گی انشاءاللہ. اور اس میں بھی سنتیں شامل نہیں ہوں گی. جی صاحب بھائی. محمود بھائی کے والدہ وفات پا گئی ہیں اور بیماری کے دنوں میں وہ کچھ نمازیں نہیں پڑھ سکیں, تو کیا کیا جائے؟ یہ صاحب ہے بے شک جو ہے نماز ایسی عبادت ہے جو ساری زندگی انسان کے ساتھ لگی رہتی ہے, اور اگر جو موصوف کی والدہ جو ہوش و حواس کے ساتھ تھی تو ان کے لیے نماز ضروری تھی, لیکن ہو سکتا ہے کہ نماز میں مشقت تھی, کیا ہوا ان کی حالت جو تھی, تو گھر والے جو رشتہ دار ہیں ان کو چاہیے تھا کہ ان کی ترغیب, ان کو ترغیب دیتے, وضو کرواتے, نماز ان سے پڑھاتے تاکہ ان کی نمازیں نہ چھوٹ جائیں. تو بہرحال جو جس مشقت سے وہ گزری ہوں گی تو ہم اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. جی صاحب بھائی. تو اب اس کے بارے میں چونکہ نمازیں چھوٹ گئیں وہ تو گناہ کبیرہ ہے. اب وہ معاملہ اللہ کے حوالے رہے گا, لیکن ماں نے توبہ کی نہیں کی نہیں پتہ, اور اس کے لیے کوئی کفارہ نہیں, ان کی طرف سے کوئی دوسرا جو ہے نیابت کرتے ہوئے ان نمازوں کی قضا کرے, یہ بھی نہیں ہو سکتا. صرف یہ ہو سکتا ہے کہ والدہ کی مغفرت کے بارے میں جو کچھ کوتاہی نمازوں کے بارے میں ہو گئی, بار بار جو ہے جو عمومی جو تو ان کی طرف سے استغفار جو کرتے ان کی مغفرت کے لیے, خاص طور پہ اس کے بارے میں بھی آپ مغفرت کی دعا کریں. عمومی مغفرت, خاص طور پہ نمازیں چھوٹ گئی آخری عمر میں تو وہ گناہ بھی معاف ہو جائے. اس طرح کثرت سے ان کے حق میں رحمت کی, مغفرت کی دعا کریں, نجات کی, جنت میں داخلے کی, جہنم سے بچنے کی دعا کرتے رہیں. جی صاحب بھائی. جی کوئی پیسہ ویسا کوئی جو آپ کے ہاں مشہور ہے نا کہ وہ کچھ رقم دینی پڑتی ہے؟ رقم والا کوئی مسئلہ نہیں ہے. نمازیں جانے والے کو اس کی زندگی میں خود ہی پڑھنا ہوتی ہیں, اور جانے کے بعد کسی اور کی طرف سے نماز نہیں پڑھی جا سکتی. مولانا آپ نے دعا کا ذکر فرمایا ہے, تو یہاں ہم اپنے ان ساتھیوں کا یا ان بھائیوں کا ذکر کرنا چاہیں گے جو اس ہفتے کے دوران مقبوضہ فلسطین میں جنہیں ظالموں نے شہید کر دیا. ایک ہی دن میں نابلس کے 11 افراد کو, 11 مسلمان بھائیوں کو انہوں نے گولیاں مار کر شہید کر دیا. اور ویسے تو ہر روز جب سے یہ نئی ظالمانہ حکومت آئی ہے اور بہت ہی ظلم ڈھائے جا رہے ہیں کہ کئی سالوں تک جو تعداد بنتی تھی شہداء کیا وہ ان چند دنوں میں ہو گئی ہے, 2-3 مہینوں میں اس کی تعداد ہو گئی ہے. تو ایسے میں ان ظالموں کے ہاتھوں کو توڑنے, ان سے نجات کی دعا مانگی جانی چاہیے, اور جو دنیا سے جا چکے ہیں, جو اذیتیں جھیل رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے اجر میں اضافہ فرمائے اور ان کو صبر کی توفیق عطا فرمائے جو زندہ ہیں. اس طرح پروگرام نور اسلام کا آج کا حلقہ سامعین اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں بہت زیادہ دعائیں مانگنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری ساری کی ساری دعائیں قبول فرما لے. بلکہ دعائیں مانگنے ہی اس یقین کے ساتھ ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں قبول فرما لے گا. انشاءاللہ آئندہ جمعے کے روز پروگرام نور اسلام میں رات 9 بجے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وصلی اللہ علیہ